अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं सिटी न्यूज़ और मैं हूं मोहसिन नदीम। बुलेटिन में सबसे पहले आपको बताएं कि विहाड़ी के चक नंबर 198 WB में अल खिदमत सोसाइटी की जानिब से यौम आज़ादी नहायत जोशो खरोश से मनाया गया। तफसीलात बता रहे हैं इरशाद साजिद गुज्जर। जी बिल्कुल, पाकिस्तान भर की तरह विहाड़ी के नवाही गांव चक नंबर 198 WB में अल खिदमत फाउंडेशन ने भी यौम आज़ादी की पुरवकार तकरीब मुनक़द की। इस हवाले से हमारे साथ मौजूद हैं शौकत खान साहब, जो बानी अल खिदमत फाउंडेशन हैं। उनसे जानते हैं कि वो इस हवाले से यौम आज़ादी के हवाले से क्या बताएंगे। अस्सलाम वालेकुम जी। जी शौकत साहब, यौम आज़ादी जैसा कि तमाम पाकिस्तानियों के लिए आज खुशी का दिन है, अब आप उस हवाले से क्या कहेंगे। जैसे कि आपने देखा कि हमारे पुरपुकार तकरीब हुई 198 WB में ज़िला बिहाड़ी में, तो इसी तरह हमारे जितने भी नौजवान याद दिलाते हैं हमारे पाकिस्तान की यौम जो है विलादत होती है पाकिस्तान की, उसको याद दिलाने के लिए हम ये प्रोग्राम करते हैं। मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला हमारे मुल्क को दिन दुगनी और रात चुगनी तरक्की अता फरमाए, आमीन। जी, हमारे साथ मलिक खुर्शीद हसन साहब हैं, उनसे जानते हैं कि यौम आज़ादी के हवाले से वो क्या कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुल्क भर की तरह 198 WB टिब्बा सुल्तानपुर में भी अल खिदमत वेलफेयर सोसाइटी की जानिब से एक तकरीब का इनेकाद किया गया। और जैसा कि आप जानते हैं कि आज मुल्क भर में 75वां यौम आज़ादी मनाया जा रहा है। मेरी दिली दुआ है कि अल्लाह करीम हमारे मुल्क पाकिस्तान को ता क़यामत सलामत रखे। इस शेर के साथ इजाज़त चाहूँगा कि खुदा करे कि मेरी अर्ज़ पाक पे उतरे वो फ़सल गुल, जिसे अंदेशा ज़वाल ना हो। यहाँ जो गुल खिले वो खिला ही रहे, यहाँ से ख़िज़ां को गुज़रने की भी मजाल ना हो। वस्सलाम, पाकिस्तान पाइंदाबाद। जी मिर्ज़ा साहब, आप यौम आज़ादी के हवाले से। मैं आज यौम आज़ादी की तकरीब जो हुई है हमारे यहाँ, मैं उस पर सब भाइयों का शुक्रिया अदा करता हूँ और तमाम मीडिया के लोगों का भी शुक्रिया अदा करता हूँ। अल्लाह ताला हम सब को सलामत रखे और हमारे इस मुल्क को सलामत रखे, इसको अंदरूनी बरूनी शरों से भी महफूज फरमाए और इसकी सरहदों की हिफाजत फरमाए। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जी, जिंदाबाद। अल्लाह पाक पाकिस्तान को कायम व दायम रखे, अंदरूनी और बैरूनी साजिशों से महफूज फरमाए। ये कहना था मिर्ज़ा बशीर साहब का। यौम आज़ादी 75वां यौम आज़ादी जो है वो अल खिदमत फाउंडेशन ने बड़ी पुरवकार तकरीब के साथ मुनक़्क़िद किया और केक काटा गया। यौम आज़ादी के हवाले से परचम कुशाई भी की गई। हम इस वक्त पूरी सिटी न्यूज़ की टीम जो है वो इस वक्त मौजूद हैं अल खिदमत फाउंडेशन की पुरवकार तकरीब में। और यहाँ पे जो मतलब हमारे मेहमानान गिरामी और जो इलाके से मोतबर लोग भी आए, उनसे भी हमने बात की और यौम आज़ादी के हवाले से गुफ्तगू की। जी मंडी बहाउद्दीन में यौम आज़ादी के हुसूल में बानी पाकिस्तान कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह के विजन को नुमाया करते हुए तजदीद अहद करने के लिए डिप्टी कमिश्नर उस्मान खालिद खान की हिदायत पर ज़िले की तीनों तहसीलों में कदावर स्क्रीनें लगाकर तारीखी वीडियो क्लिप्स अवाम को दिखाए गए। शहरियों ने इस इक़दाम पर मुसरत का इजहार किया। फ़िज़ा पाकिस्तान जिंदाबाद के नारों से गूंज उठी। इस इक़दाम का मकसद नौजवान नस्ल के साथ मिलकर तजदीद अहद करना था। इस मौका पर शहरियों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। शहरियों ने बड़ी स्क्रीन पर कायद आज़म की तारीखी तकरीर और इसकी बका, सलामती, खुशहाली के लिए तजदीद अहद किया और कौमी और मिली नगमों ने वतन से मोहब्बत को ज़िंदा कर दिया। साहिवाल में भी जश्न आज़ादी की डायमंड जुबली के मौके पर परचम कुशाई की तकरीब साहिवाल आर्ट्स काउंसिल में मुनक़्क़िद हुई। तकरीब में कमिश्नर साहिवाल सलवत सईद ने परचम कुशाई की। मज़ीद बता रहे हैं शकील अहमद शाह। बिल्कुल मुल्क भर की तरह साहिवाल में भी जश्न आज़ादी डायमंड जुबली परचम कुशाई की तकरीब साहिवाल आर्ट काउंसिल में मुनक़्क़िद की गई। कमिश्नर साहिवाल सलवत सईद ने परचम कुशाई की। इस मौके पर RPO साहिवाल तैयब हफीज चीमा, डिप्टी कमिश्नर खिजर अफजाल चौधरी, DPO साहिवाल सादिक बलोच, ज़िलाई अफसरान, सियासी और समाजी शख्सियात, सहाफ़ी, सिविल सोसाइटी और शहरियों ने बहुत बड़ी तादाद में शिरकत की। तकरीब में स्कूल के बच्चों ने मिली नगमे टैबलू पेश किए। इस मौके पर कमिश्नर साहिवाल सलवत सईद का कहना था, आज़ादी के असूल के लिए हमारे बुजुर्गों की कुर्बानियाँ नाकाबिले फरामोश हैं। पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली के लिए हर शख्स पूरी ईमानदारी, लगन और मेहनत से काम करे और पाकिस्तान से ही हमारी खुशियाँ वाबस्ता हैं। आए मिलकर अहद करें कि पाकिस्तान की खातिर किसी कुर्बानी से दरेक नहीं करेंगे। पाकिस्तान हम सब का है, इसकी तरक्की के लिए अपना अपना हिस्सा ज़रूर डालें। इस मौके पर RPO साहिवाल तैयब हफीज़ चीमा का कहना था, वतन अजीज़ की खुशहाली, मुल्क का नाम रोशन करने के लिए मेहनत से काम करें, अपने मुल्क को आगे लेकर जाएं। पाकिस्तान अल्लाह ताला की नेमत है,
कैमरा टीम के साथ शकील अहमद शाह, सिटी न्यूज़ साहिवाल। जड़ावाला के इलाका गंगापुर में भी यौम आज़ादी की खुशी में तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें खुसूसी शिरकत मुफ्ती अब्दुल रब शाकिर और मौलाना उमर फारूक ने की। उनका कहना था कि कायद आज़म की क़यादत में मुसलमानों ने जानों की कुर्बानियाँ देकर अलग वतन हासिल किया। बर सग़ीर पाक व हिंद के मुसलमानों की तारीख़ में 14 अगस्त की बहुत अहमियत है। आज़ादी एक बहुत बड़ी नेमत है जो कुदरत की जानिब से पाकिस्तान के करोड़ों इंसानों को नसीब हुई। उन्होंने कहा कि अब हमारा फ़र्ज़ बनता है कि अपने आज़ाद वतन की कदर करें और उनकी हिफाजत करें और दिफा के लिए अपना भरपूर किरदार अदा करें। 14 अगस्त के दिन पाकिस्तान की अवाम इस अज़्म का इजहार करें कि हम पाकिस्तान की तामीर और तरक्की और सलामती के लिए अपना भरपूर किरदार अदा करेंगे। अहमदपुर सियाल में स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स का इफ्तिताह हो गया। कॉम्प्लेक्स का इफ्तिताह पार्लिमानी सेक्रेटरी राना शहबाज अहमद खान ने किया। इस मौके पर मलिक मोहम्मद खान अवान, महर अमीर हसन सरगाना, सदर तहसील प्रेस क्लब आकिल खान ढोल, नायब सदर तहसील प्रेस क्लब महर जवाद दलाना और दीगर भी इस मौके पर मौजूद थे। कबड्डी का खेल भी सजाया गया, जिसमें खिलाड़ियों ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया और शायकीन ने खूब दाद समेटी। राना शहबाज अहमद खान का कहना था कि ऐसे कई प्रोजेक्ट्स अपनी आवाम के लिए लाता रहूँगा। पसरूर में पीटीआई रहनुमा चौधरी एहसान इलाही के डेरा मसपूर में पीटीआई के वर्कर्स ने यौम पाकिस्तान के मौके पर खुसूसी रोशनी डाली और वतन अजीज़ के लिए लाजवाल कुर्बानियाँ देने वाले शहदाए पाकिस्तान को खिराज अकीदत पेश किया। उन्होंने कहा कि आज हम इस वतन में जो आज़ादी की सांस ले रहे हैं उनमें हमारे बुज़ुर्गों का लहू शामिल है। हमें इस वतन की इज़्ज़त अपनी जान, औलाद और हर चीज़ से बढ़कर है। चौधरी एहसान इलाही ने शुरका से खिताब में कहा कि हम सब ने मिलकर मुल्क को हकीकी मायनों में कायद आज़म का पाकिस्तान बनाना है, जिसमें करप्शन का जड़ से ख़ात्मा सबसे बढ़कर है। हम सब ने मिलकर इस नासूर को जड़ से उखाड़ना है ताकि हम अपने पाँव पर खड़े हो सकें। पाकिस्तान के बारे में कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह ने जो ख्वाब देखा था, हमने उस पाकिस्तान को हकीकी मायनों में अमली जामा पहनाना है। साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान को आइंदा इलेक्शन में 2/3 अक्सरियत से कामयाब करवा के मुल्क को हकीकी आज़ादी दिलवाएँ। हम सब को मिलकर इदारों का एहतराम करना चाहिए जिनकी बदौलत हम चैन की नींद सोते हैं। हम जश्न आज़ादी के मौके पर पाक फ़ौज के शहदा को भी खिराज तहसीन पेश करते हैं। महकमा जंगलात और अहले इलाका की बाहमी इश्तराक से जड़ावाला में सतियाना रोड पर शजरकारी मुहिम का आगाज़ कर दिया गया। SDO जंगलात शफकत रंधावा और चौधरी मोहम्मद ताहिर साकी गुज्जर की निगरानी में रोज़ाना की बुनियाद पर शजरकारी मुहिम जारी है, जिसका मकसद फ़िज़ाई आलूदगी के ख़ात्मे को यकीनी बनाना है। SDO जंगलात ने शजरकारी मुहिम को जारी रखने के अज़्म का इजहार किया। पाकिस्तान में मुकीम सिख बिरादरी भी भारत का यौम आज़ादी यौम सियाह के तौर पर मना रही है। सिख बिरादरी के ज़ेरे तमाम गुरुद्वारा जन्म स्थान से तहसील मोड़ तक एहतजाजी रैली निकाली गई, जिसकी क़यादत पंजाबी सिख संगत पाकिस्तान के चेयरमैन सरदार गोपाल सिंह चावला ने की। जबकि रैली में गुरुद्वारा जन्म स्थान के ग्रंथी ज्ञानी बलवंत सिंह समेत सिख रहनुमाओं ने शिरकत की। शुरका ने हाथों में बैनर्स उठा रखे थे जिन पर भारत के खिलाफ और खालिस्तान के हक़ में नारे दर्ज थे। रैली के शुरका ने भारत मुर्दाबाद, मोदी सरकार मुर्दाबाद और खालिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाए। सरदार गोपाल सिंह चावला ने कहा कि भारत में सिखों समेत तमाम अक़लियतों के साथ इम्तियाजी सलूक रवा रखा जा रहा है, इसलिए दुनिया भर में मुकीम सिख बिरादरी आज भारत को यौम आज़ादी यौम सियाह के तौर पर मना रही है। बहुत जल्द कश्मीर और खालिस्तान आज़ाद होगा और भारत के टुकड़े टुकड़े हो जाएंगे। मुल्तान में पुलिस थाना जलीलाबाद की मनशियात फरोशों के खिलाफ कामयाब कार्रवाई। मनशियात फरोश मुलजिम अहमद जावेद को गिरफ्तार करके मनशियात भी बरामद कर ली। गिरफ्तार मुलजिम से 1 किलो से ज़ायद चर्स बरामद की गई। मुलजिम को थाना जलीलाबाद के इलाके गल्ला गोदाम की तरफ से आते हुए गिरफ्तार करके बरामदगी की गई। गिरफ्तार मुलजिमान के खिलाफ थाना जलीलाबाद में मुकदमा दर्ज करके मज़ीद कार्रवाई की जा रही है। SHO थाना जलीलाबाद मोहम्मद ज़ुबैर ने अपनी टीम के हमरा कार्रवाई की। जश्न आज़ादी के मौके पर मॉडल बाज़ार पाकपतन में बड़े इनामात की कुरअंदाज़ी तकरीब सजाई गई। कुरअंदाज़ी 2500 टोकन पर मुश्तमिल थी। कुरअंदाज़ी की तकरीब का आगाज़ तिलावत कलाम पाक से किया गया। रिपोर्ट कर रहे हैं शराफत अली भट्टी। जी बिल्कुल, हुकूमत पंजाब की हिदायत पर शहर फरीद पाकपतन में जश्न आज़ादी के मौका पर शहर फरीद पाकपतन के बासियों के लिए बड़े इनामात की कुरानदाजी का आगाज़ तलावत कुरान पाक नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शुरू किया गया। कुरानदाजी में लोगों की कसीर तादाद ने हिस्सा लिया। कुरानदाजी की टोटल तादाद 2500 पर मुश्तमिल थी। कुरानदाजी में 125 मोटरसाइकिल, LED, वाशिंग मशीन और दीगर अशिया मौजूद थी। कुरानदाजी में असिस्टेंट कमिश्नर शर्जील शाहद गुज्जर, प्रेस क्लब पाकपतन के सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन हैदर अली शहजाद, मियाँ तमास हमायूं ने शिरकत की। मैनेजर मॉडल बाज़ार सलमान जावेद का कहना है कि बाज़ार से कम रेट पर मॉडल बाज़ार पाकपतन में अशाए खुर्दोनोश मौजूद हैं। शहर फरीद के बासी यहाँ पर हर तरह से खुश नज़र आते हैं। शराफत अली भट्टी, सिटी न्यूज़, पाकपतन। उकाड़ा में ज़िला भर की LHVs ने शदीद एहतजाज करते हुए कहा कि हमारा बुनियादी स्केल 14 ना देना नाइंसाफ़ी है। LHVs की तनज़्ज़ुली बंद की जाए।
رزق الاؤنس اور میس الاؤنس سمیت دیگر مراد دی جائیں۔ اگر ہمارے مطالبات تسلیم نہ ہوئے تو احتجاج کا دائرہ کار وسیع کر دیا جائے گا۔ اس موقع پر ڈسٹرکٹ ہیلتھ اتھارٹی اوکاڑا کے CEO مہار اختر حسین بلوچ نے احتجاجی LHV سے مذاکرات کیے اور کہا کہ LHVs کے جائز مطالبات کے لیے اعلیٰ حکام کو لکھ کر بھجوا دیا ہے۔ LHV سے کوئی ناانصافی نہیں ہوگی۔ کیروڑ پکا میں بھی پاکستان کا 75واں یوم آزادی بھرپور جوش و جذبے سے منایا گیا۔ جشن آزادی کی مرکزی تقریب میونسپل کمیٹی میں منعقد ہوئی۔ اسسٹنٹ کمشنر اشرف صالح نے پرچم کشائی کی۔ پولیس کے چاق و چوبند دستے نے سلامی پیش کی۔ ننھے بچوں اور اسکول کے طالب علموں نے تقریر اور ملی نغمے پڑھے۔ اسسٹنٹ کمشنر نے کہا کہ ہندوستان سے پاکستان میں ایک بہت بڑی ہجرت تھی۔ اس دوران جتنی بھی قربانیاں ہوئیں اس کی ہم نے لاج رکھنی ہے۔ آزادی اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے۔ اللہ کا قانون ہے کہ اللہ اس قوم کی حالت اس وقت تک نہیں بدلتا جب تک وہ قوم خود اپنی حالت بدلنے کے لیے کھڑی نہیں ہو جاتی۔ تحریک کی صورت میں جو ولولہ قائد اعظم کی قیادت نے دیا، جو جذبہ اقبال کی شاعری نے دیا، جو جذبہ سر سید کی تعلیم نے دیا، جو جذبہ رانا لیاقت علی نے دیا، جو جذبہ ہماری ماؤں بہنوں، نوجوانوں، بزرگوں اور بچوں نے دیا، سب کا ایک ہی مقصد تھا کہ لے کے رہیں گے پاکستان، بن کے رہے گا پاکستان۔ آج بھی ہمیں اس جذبے کی ضرورت ہے۔ احمد پور شرکیہ میں سنو تحریک کی جانب سے ریلوے اسٹیشن چوک سے منیر شہید چوک تک پاکستان زندہ باد ریلی کا انعقاد کیا گیا، جس میں بچوں، بزرگوں اور نوجوانوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ امیدوار MPA ڈاکٹر حسنین معاویہ اور ایگزیکٹو ممبر ثاقب گجر نے کہا کہ آزادی ایک نعمت ہے جو ہمیں اللہ کی رحمت اور اپنے بزرگوں کی لازوال قربانیوں کی بدولت حاصل ہوئی۔ ہماری ریاست بہاولپور نے پاکستان کی آزادی کے لیے ریڑھ کی ہڈی کا کردار ادا کیا، جس کے باعث پاکستان جیسا خوبصورت ملک ہمیں ملا۔ یہی وجہ ہے کہ بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح نے ریاست بہاولپور کے نواب کو محسن پاکستان کا لقب دیا، لیکن آزادی کے بعد محسن پاکستان کی ریاست سے سوتیلی ماں جیسا سلوک کیا گیا، مگر اب ایسا ہرگز نہیں ہونے دیں گے اور اپنا حق لے کر رہیں گے۔ بھیرا میں 14 اگست کو جامعہ مسجد شیر شاہ سوری میں پور ہیلپ فورس اور عمر بلڈ گروپ کی جانب سے پودے لگائے گئے۔ منتظمین کا کہنا تھا کہ سرسبز و شاداب پاکستان کی جانب یہ ایک کاوش ہے۔ اللہ کریم ہم سب کی یہ کوشش قبول فرمائے اور ہر پاکستانی کو یہ سوچ اور جذبہ عطا فرمائے کہ وہ اپنے بچوں کو اگلے سال اس بات پر آمادہ کریں کہ شجرکاری کرنا سنت بھی ہے اور ماحول میں بہتری کا باعث بھی ہے۔ بھکر میں پاکستان کے 75ویں سالگرہ کے موقع پر محکمہ جنگلات کے ڈسٹرکٹ فارسٹ آفیسر کی جانب سے بھکر رینج بلاک نمبر 2 بیٹ نمبر 34 میں تقریبات کا آغاز کیا گیا، جن کے مہمان خصوصی ڈپٹی کمشنر بھکر خرم شہزاد تھے۔ تقریبات میں ضلع بھکر کے تمام محکموں کے افسران کے علاوہ ریسکیو 1122 کی ٹیم اور اسکول کے بچوں نے حصہ لیا۔ ڈسٹرکٹ فارسٹ آفیسر آغا حسین شاہ نے اپنی ٹیم کے ہمراہ استقبال کیا اور پھولوں کا گلدستہ پیش کیا۔ اسکول کو بچوں نے پاکستانی جھنڈیاں لہرائیں اور پھولوں کی پتیاں نچھاور کی۔ اسکول کو بچوں نے ملی نغمے پیش کیے۔ ڈسٹرکٹ فارسٹ آفیسر نے کہا کہ آج کے دن محکمہ جنگلات کی جانب سے 10,000 پودے لگائے جا رہے ہیں۔ ڈپٹی کمشنر بھکر نے اس موقع پر ارجن کا پودا لگا کر افتتاح کیا۔ احمد پور شرکیہ میں تحریک لبیک پاکستان کے ضلعی نائب امیر علامہ عاشق فرید مہروی کی قیادت میں جشن آزادی کے موقع پر ریلوے اسٹیشن سے ریلی نکالی گئی، جس میں سینکڑوں افراد نے شرکت کی۔ مقررین نے کہا کہ پاکستان اسلامی نظریے کی بنیاد پر بنا، مگر اس میں یہودی نظام کا راج ہے، جس کو ختم کرنا قانونی اور آئینی طور پر وقت کی اہم ضرورت ہے۔ تحریک لبیک اقتدار میں لا کر اسلامی نظام کو عام کرے گی۔ اس موقع پر کارکنان نے پاکستان اور پارٹی پرچم تھامے ہوئے تھے اور پاکستان زندہ باد کے نعرے بھی لگائے۔ چیچاوتی میں غازی آباد پریس کلب میں یوم آزادی پاکستان کے سلسلے میں ایک رنگا رنگ تقریب کا اہتمام ہوا، جس کے مہمان خصوصی صدر کسان اتحاد پنجاب کیپٹن ریٹائرڈ محمد حسین TJ نے پرچم کشائی کی۔ ان کا کہنا تھا کہ یہ آزادی ہمارے بڑوں کا صدقہ ہے، جنہوں نے اپنی جانوں کے نذرانے دے کر ہمیں ایک آزاد وطن دیا۔ اب ہمیں چاہیے کہ ہم اس وطن کی حفاظت کریں۔ سابق صدر پریس کلب چیچاوتنی منشاء الرحمان جٹ نے کہا کہ ہم نے یہ ملک کلمے کی بنیاد پر حاصل کیا، لیکن بدقسمتی سے ہم آج بھی آزاد ہونے کے باوجود حقیقی آزادی سے محروم ہیں۔ اس موقع پر معزز مہمانوں نے کیک کاٹا اور خصوصی دعائیں کی گئیں۔ دیپالپور کے نواحی علاقہ چورستہ میاں خان کے نجی اسکول میں 75ویں جشن آزادی کے موقع پر پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس کا باقاعدہ آغاز تلاوت کلام پاک سے ہوا اور نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سنی گئی۔ اس موقع پر طلبہ اور ان کے والدین کی کثیر تعداد موجود تھی۔ خیرپور پولیس کی بڑی اور اہم کامیاب کارروائی، منشیات فروش ملزم کو گرفتار کر کے بھاری مقدار میں منشیات برآمد کر لی۔ ملزم کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا۔ SSP خیرپور ظفر اقبال ملک نے احکامات پر عمل کرتے ہوئے SHO تھانہ سوبو ڈھیرو امیر علی چانگ اور ان کی ٹیم نے اطلاع ملنے کے بعد کارروائی کر کے منشیات فروش ملزم سکندر کو گرفتار کر لیا۔ ملزم کے قبضے سے 4 بھوریاں بھنگ اور 1050 گرام چرس برآمد ہوئی۔ رانی پور میں ٹول پلازا کے نزدیک قومی شاہراہ پر رانی پور کے رہائشی قوم پرست ڈاکٹر نذیر کھوکھر اور استاد شوکت گھانگرو کو جبری طور پر لاپتہ ہونے کے خلاف مظاہرین کی جانب سے پلے کارڈز اور بینرز اٹھا کر عبدالقادر شاہ پبلک پارک سے پریس کلب رانی پور تک احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔
مظاہرین نے ڈاکٹر نذیر کھوکھر اور استاد شوکت گھانگرو کو بازیاب کروانے کے لیے شدید نعرے بازی کی۔ انہوں نے کہا کہ دن دہاڑے ہمارے آدمیوں کو رانی پور کے ٹول پلازے کے قریب سادہ لباس میں ملبوس افراد نے کار سے زبردستی اتار کر لاپتہ کر دیا۔ انہوں نے کہا کہ ڈاکٹر نذیر کھوکھر اور استاد شوکت گھانگرو سندھ دوست اور مظلوموں کے ساتھی ہیں۔ انہوں نے انسانی حقوق کی عالمی تنظیموں اور چیف جسٹس آف پاکستان سے از خود نوٹس لینے کا مطالبہ کر دیا۔ 14 اگست کے موقع پر دھابے جی میں پیدل میراتھن ریس سمیت دیگر کھیلوں کے مقابلوں کا انعقاد کیا گیا۔ عثمان خان، سکندر خان اور یاسر پلیجو کی جانب سے دھابے جی پمپ ہاؤس میں مختلف کھیلوں کے مقابلے منعقد کیے گئے، جن میں رسہ کشی، میراتھن ریس، چمچ ریس اور دیگر مقابلے ہوئے۔ مقابلوں میں نوجوانوں نے بھرپور حصہ لیا۔ مہمان خصوصی فقیر نبی بخش بلوچ اور دیگر نے مقابلوں میں نمایاں پوزیشن لینے والے کھلاڑیوں میں انعامات تقسیم کیے۔ پنو عقل پولیس کی بروقت کارروائی، چوری کی واردات میں لوٹی گئی رقم برآمد کر لی۔ تفصیلات کے مطابق تھانہ پنو عقل کی حدود میں گھر سے چوری کی واردات رپورٹ درج کروائی گئی تھی، جس پر بروقت ناکہ بندی کے دوران مشکوک ملزم کو گرفتار کیا گیا۔ اصغر ملک سے دوران تفتیش چوری شدہ رقم 1,90,000 برآمد کی گئی۔ ملزم کے خلاف قانونی کارروائی شروع کر دی گئی ہے۔ ٹنڈو محمد خان میں مانسون کی برسات کے باعث شہر اور گرد و نواح میں سڑکوں پر پانی جمع ہونے سے شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ میونسپل کمیٹی کی جانب سے برسات کے پانی کی نکاسی بہتر نہ ہونے کی وجہ سے شہریوں کے کئی کاروباری مراکز شدید متاثر ہو رہے ہیں۔ مزید جانتے ہیں زاہد قریشی سے۔ جی، ملک بھر کی طرح ٹنڈو محمد خان میں بھی مونسون کا سلسلہ جاری رہا، جس کے باعث جو ہے ٹنڈو محمد خان میں شدید برسات ہونے کے باعث جو ہے کئی علاقوں میں جو ہے گندگی کے ڈھیر اور پانی جمع ہے، جس کے باعث جو ہے ٹنڈو محمد خان میں شہریوں اور تاجران کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ میں آپ کو یہاں بتاتا چلوں کہ ٹنڈو محمد خان میں گزشتہ رات ہونے والی برسات کے باعث جو ہے ٹنڈو محمد خان کے متعدد علاقوں میں جو ہے برسات کا پانی جمع ہے، جس کے باعث جو ہے شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ جبکہ میں یہ بھی آپ کو بتاتا چلوں کہ ٹنڈو محمد خان میں برسات کی پہلی بوند گرتے ہی گوابڈا ہیسکو کی جانب سے شہر سے لائٹ غائب کر دی جاتی ہے، جس میں کی وجہ سے گرمی میں بھی اضافہ ہو جاتا ہے۔ برسات کے ہونے کے باعث جو ہے شہر کے کئی علاقوں میں اب تک گندا پانی موجود ہے، جو ضلع انتظامیہ کی جانب سے نکاسی نہ ہو سکے، جس سے شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ شہریوں نے جبکہ بالا حکام اور ضلع انتظامیہ سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ شہر کے متعدد علاقوں سے برسات کے پانی کو نکاسی کو یقینی بنایا جائے تاکہ شہریوں کو پریشانی سے نجات مل سکے۔ جی، پھلجی اسٹیشن کے گورنمنٹ بوائز پرائمری اسکول میں جشن آزادی کے سلسلے میں تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں اسکول کے ایچ ایم رانا محمد اسحاق ساکی، سابق ٹاؤن چیئرمین قاضی علی محمد قریشی اور اساتذہ اور طلباء نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ تقریب کا آغاز قومی ترانے سے کیا گیا۔ اس موقع پر اسکول کے ہیڈ ماسٹر اور سابق ٹاؤن چیئرمین نے اساتذہ اور طلباء کے ساتھ مل کر اسکول کی عمارت پر قومی پرچم لہرایا۔ رنگا رنگ تقریب میں طلباء نے قومی نغمے، ٹیبلوز اور تقاریر پیش کی۔ اسکول کے پرنسپل رانا محمد اسحاق ساکی نے پیغام دیا کہ نوجوان نسل کو تعلیم دلائیں اور ملک کو خوبصورت بنائیں۔ ہم زندہ قوم ہیں، زندہ قومیں ہمیشہ اپنا یوم آزادی فخر سے مناتی ہیں۔ 14 اگست کے موقع پر یاسر کونین اور مہتاب عالم کے زیر اہتمام FWO گراؤنڈ دھابے جی میں جشن آزادی ٹیپ بال کرکٹ ٹورنامنٹ کا انعقاد ہوا، جس میں ضلع ٹھٹہ کی 15 ٹیموں نے حصہ لیا۔ ٹورنامنٹ کا فائنل میچ جہانگیر 11 کرکٹ کلب اور بہار 11 کلب کے درمیان کھیلا گیا، جس میں جہانگیر 11 نے مخالف ٹیم کو شکست دے کر ٹورنامنٹ اپنے نام کر لیا۔ مہمان خصوصی UC دھابے جی کے ڈسٹرکٹ ممبر اور امیدوار مٹھا خان بلوچ اور دیگر نے کھلاڑیوں میں انعامات تقسیم کیے، جبکہ ٹورنامنٹ انتظامیہ کی جانب سے مہمانوں کو سندھ کی ثقافت اجرک کے تحفے پیش کیے گئے۔ رانی پور میں گاؤں رانو خان سولنگی کے پرائمری اسکول کی صورتحال بارش کے بعد بڑے تالاب کی طرح نظر آتی ہے۔ کئی بار محکمہ تعلیم کے نااہل افسران اور مقامی نمائندوں کو اپیل کے باوجود کوئی نوٹس دینے کو تیار نہیں۔ اسکول میں حالیہ مانسون کی بارش سے پانی اسکول میں مسلسل کھڑا رہنے کی وجہ سے مچھروں کی بھرمار ہو گئی، جس کے باعث اسکول میں زیر تعلیم بچے ملیریا اور دیگر بیماریوں میں مبتلا ہونے لگے اور اسکولوں کی دیواریں اور چھتیں کمزور ہو گئی ہیں۔ کبھی بھی کوئی بڑا حادثہ رونما ہو سکتا ہے۔ کراچی ہیومن رائٹس فاؤنڈیشن آف پاکستان کے بانی چیئرمین محمد جنید شیخ اور ڈسٹرکٹ اورنگی صدر جمشید انصاری کی سربراہی میں ڈسٹرکٹ اورنگی آفس میں یوم آزادی کے موقع پر پروگرام منعقد کیا گیا۔ مقررین نے کہا کہ بلا شبہ آزادی ایک بہت بڑی نعمت ہے، اس سے بڑھ کر دنیا میں کوئی چیز نہیں۔ آزادی کا دن منانا ہم سب پر لازم ہے۔ آزادی کا جشن مناتے ہوئے ہمیں عہد کرنا چاہیے کہ پاکستان کی ترقی کے لیے ہر ممکن کوشش کریں گے، وطن عزیز کی سالمیت پر کبھی آنچ نہیں آنے دیں گے اور وقت آنے پر اپنی سیکیورٹی فورسز کے شانہ بشانہ کھڑے ہوں گے۔ آئیے ہم آزادی کا جشن انسانی حقوق کو فروغ دے کر منائیں۔ یہی 1947 کے خوابوں کو پورا کرنے کے لیے ہمارا عملی اقدام ہوگا۔ تقریب میں ٹی وی اور اسٹیج کے نامور فنکاروں نے ملی نغمے پیش کر کے تقریب کا لطف دوبالا کر دیا۔
नौशहरा में जारी जश्न आज़ादी क्रिकेट टूर्नामेंट इख्तिताम पजीर हो गया। नौशहरा बादशाह टीम ने मैदान मार लिया। मजीद देखते हैं तहसीन अब्रार की इस रिपोर्ट में। नौशहरा जश्न आज़ादी क्रिकेट टूर्नामेंट इख्तिताम पजीर हुआ। टूर्नामेंट में 16 टीमों ने हिस्सा लिया था। फाइनल में नौशहरा बादशाह और आर्मर कॉर्प्स के दरमियान हुआ, जिसमें नौशहरा बादशाह टीम ने मैदान मार लिया। इस तकरीब के मेहमानी खुसूसी ग्रेजुएट कमांडर मेजर जनरल उमर बशीर थे। मेहमानी खुसूसी ने जीतने वाली टीम को ट्रॉफी और 35,000 का चेक दिया, जबकि रनर अप टीम को ट्रॉफी और 25,000 रुपए का चेक दिया। मेहमानी खुसूसी ने खिताब करते हुए कहा कि नौजवान नस्ल को ज्यादा से ज्यादा खेलना चाहिए ताकि सेहतमंद रहे और आगे जाकर मुल्क का नाम रोशन करे। प्रोग्राम में स्टेशन कमांडर ब्रिगेडियर आमिर रशीद, कर्नल रशीद, डीसी नौशहरा मीर रजा उसगन, डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर नौशहरा उमरहान और स्पोर्ट्स ऑफिसर ज़काउल्लाह और आर्मी के दीगर अफसरान मौजूद थे। फ्रंटियर कोर खैबर पख्तूनख्वा नॉर्थ के ज़ेर इंतज़ाम ज़िले इंतज़ामिया और स्पोर्ट्स एसोसिएशन के ताउन से यौम आज़ादी स्पोर्ट्स चैम्पियनशिप की इख्तितामी तकरीब मुनक़िद की गई। बच्चों के मिली नगमे और ने शुरका का खून गरमा दिया। बाजोड़ के दूर दराज इलाकों से आए हज़ारों तमाशाइयों ने इन मुकाबलों से खूब लुत्फ़ उठाया और खिलाड़ियों की हौसला अफजाई की। डिप्टी कमिश्नर बाजोड़ और कमांडेंट बाजोड़ स्काउट्स ने खिलाड़ियों में इनामात तकसीम किया और स्पोर्ट्स की अहमियत पर जोर दिया और कहा कि चैम्पियनशिप का मकसद सेहतमंद सरगर्मियों को फ़रोग़ देना और अमन व भाईचारे की फ़िज़ा कायम करना है। डिप्टी कमिश्नर सोबतपुर अजीम जाम दुमड़ की खुसूसी हिदायत पर मांझीपुर में एक रोज़ा फ्री मेडिकल कैंप का इनेकाद किया गया। फ्री मेडिकल कैंप डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर डॉक्टर शौकत अली खोसा और DSMPPHI डॉक्टर शाहजहां मेंगल की ज़ेर निगरानी मुनक़िद किया गया। फ्री मेडिकल कैंप में मरीज़ों के मलेरिया और यरकान के टेस्ट भी फ्री में किए गए। DHO हेल्थ डॉक्टर शौकत अली खोसा ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि हमारी पूरी कोशिश है कि महंगाई के दौर में बारिश और सैलाब ज़दगान को फ्री मेडिकल कैंप लगाकर उन्हें इलाज की सहूलियात दी जाएँ और मरीज़ों को मुफ्त अदविया फराहम की जाए। मांझीपुर की आवाम ने कहा कि हम डिप्टी कमिश्नर सोबतपुर और DHO के शुक्रगुजार हैं जिन्होंने महंगाई के दौर में फ्री मेडिकल कैंप लगाकर आवाम को तोहफ़ा दिया। बलोचिस्तान अवामी पार्टी के सीनियर रहनुमा हाकिम खान सोलंगी ने कहा है कि 14 अगस्त का दिन तजदीद अहद का दिन है। हमें एक आज़ाद वतन इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान मिला जो अल्लाह पाक की नेमत है। इस मुल्क की तरक्की, बका और खुशहाली के लिए हर मकतबा फ़िक्र के लोगों को किरदार अदा करना चाहिए। बलोचिस्तान के अवाम मुहिब वतन है और 75वां यौम आज़ादी जोश व खरोश से मनाएंगे। पाकिस्तान की बुनियादों में लाखों शहदा का लहू शामिल है। मुल्क के दिफा के लिए अवाम पाक फ़ौज के शाना बशाना खड़े होंगे। और आपको बताएं कि हमारे नुमाइंदे जमशेद आलम की रिपोर्ट के मुताबिक कमिश्नर बहावलपुर डिवीज़न राजा जहांगीर अनवर ने कहा है कि शहरियों को बुनियादी सहूलियात की फराहमी हुकूमत की अव्वलीन तरजीह है और इस सिलसिले में कोई दकीका फ़रोग़ गुज़ाश्त नहीं किया जाएगा। इन ख़यालात का इजहार उन्होंने अपने दफ्तर के कॉन्फ्रेंस रूम में इस्लामी कॉलोनी, सेटेलाइट टाउन, अकबर कॉलोनी और जनरल बस स्टैंड बहावलपुर में सीवरेज सिस्टम की तामीर और मुरम्मत और बहाली समेत निकासी आपके कामों के हवाले से जायज़ा इजलास की सदारत करते हुए किया। उन्होंने पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट के अफसरान को हिदायत की कि ज़ेर तामीर सीवरेज सिस्टम की जल्द अज जल्द मुरम्मत करके इसे फ़ाल बनाया जाए। सीवरेज सिस्टम के कदीमी और बोसीदा निज़ाम को बेहतर बनाने के लिए हंगामी बुनियादों पर इक़दामात बरूए कार लाए जाएँ। सीवरेज सिस्टम की जल्द अज जल्द बहाली के लिए इंतज़ामी अफसरान और मुलाजमीन फ़र्ज़ शनासी और दयानतदारी से फ़राइज़ मनसबी सर अंजाम दें। और आज साउथ अफ्रीका के शहर जोहान्सबर्ग में चीफ पेट्रन अशफाक अनवर और सीनियर वाइस प्रेसिडेंट की सरबराही में 14 अगस्त के प्रोग्राम का एहतमाम किया गया, जिसमें मुस्लिम लीग नून के अहदेदारान गोगा भाई, खालिद सुलहरिया, आसिम मलिक, अजीम भाई और शाजिया शौकत ने शिरकत की। इसके अलावा साउथ अफ्रीका के मेंबर पार्लियामेंट और लोकल गवर्नमेंट के नुमाइंदगान, गवर्नमेंट के अहदेदारान, लोकल बिजनेस कम्युनिटी, MQM साउथ अफ्रीका के लीडरान ने भी शिरकत की और केक काटा। न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल इतना ही। किसी भी खबर की तफसील जानने के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट citynewsht.tv। इसके अलावा आप हमें फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। देखते रहिए सिटी न्यूज़ HD।